बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद समीर और मेरे साथ मौजूद हैं सदीक जान साहब। ऑडियोज़ का एक सिलसिला शुरू हुआ है, एक के बाद एक नई ऑडियो आ रही है, तलका खेज़ किस्म की ऑडियोज़ आ रही हैं। तो इस हवाले से बात करेंगे सदीक जान साहब से कि ये होने क्या जा रहा है। नवंबर भी करीब आ रहा है और ये जो ऑडियोज़ आ रही हैं तो एक ये जो बम शेल है तो ये किस जानब सारी चीज़ें जा रही हैं। तो सदीक जान साहब बहुत शुक्रिया वक्त देने का। तो भाईजान बताइएगा ये क्या हो रहा है पाकिस्तान में, क्या ऑडियोज़ पे? देखें, मकाफ़ात अमल है और मकाफ़ात अमल ये है कि जो दूसरों की ऑडियोज़ और वीडियोज़ रिकॉर्ड करते थे उनकी अपनी ऑडियोज़ और वीडियोज़ लीक हो रही हैं। और बल्कि मैं अभी देख रहा था एक तो ये है, दूसरा मैं देख रहा था उनका ट्वीट रिजवान गलज़ई साहब का। उन्होंने एक बड़ा अच्छा, रिजवान गलज़ई ने ट्वीट किया हुआ था। वो ट्वीट मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ, बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने ट्वीट किया हुआ था। वो कहते हैं कि ऑडियो लीक्स में कुछ भी नया नहीं, बस ऑडियो शवाहिद की सूरत में खुफिया डील और उन सारी बातों की तौसीक हो रही है जिनसे मुल्क का बच्चा बच्चा पहले ही वाकिफ़ है। और आगे उन्होंने वो कुरान मजीद की वो आयत लिखी, और अल्लाह सबसे बेहतर तदबीर करने वाला है। बात यह है कि ज़मीर साहब कि इमरान खान के ख़िलाफ़ बड़ी बड़ी साजिशें हुई, बड़ी बड़ी चीज़ें हुई, लेकिन साजिशें करने वाले एक एक किरदार की चीज़ें खुलकर सामने आ रही हैं। और चीज़ें मैं अभी जो लास्ट ऑडियो आई है ना, जो जिसमें मरीम नवाज़ साहबा ने कहा कि उन्होंने ख़ुद 1 महीना बहुत मेहनत की, शदीद मेहनत की उन्होंने इसहाक़ डार साहब को डील लेके देने के लिए, और उसमें एक जज का भी जिक्र है। इस ऑडियो के बाद सूरत हाल में बहुत गंभीर और ख़राब समझता हूँ। और कामरान खान साहब ने एक ट्वीट किया था, मैं भी इत्तफ़ाक़ करता हूँ कि हालात बहरहाल बहुत ख़तरनाक हो गए हैं। और कुछ वैसे तो वो मुझे एक याद आ गया, हमारे एक दोस्त थे, उन्होंने कहा कि ये कोई बड़ा वाक़या हुआ, तो उन्होंने कहा कि मैंने तो 4-5 माह पहले बता दिया था कि ये होने जा रहा है। तो मैंने कहा अच्छा आपको पहले उसने कहा पहले पता था। कहा तुम मेरा ट्विटर देखते हो, मैंने पहले ट्वीट कर दी थी। मैंने कहा अच्छा क्यों नहीं? अच्छा उसने ना फ़ौरन अपना ट्विटर निकाला, ट्विटर निकाल के अपनी 4-4.5 माह पुरानी ट्वीट निकाली और मुझे दिखाया, उस पर लिखा हुआ था कुछ बड़ा होने जा रहा है। ठीक है, तो ठीक है, तो मैं ये आपको ज़रूर बता सकता हूँ कि जो कुछ होने जा रहा है बड़ा ही होने नहीं, कुछ बड़ा होने जा रहा है तो बहुत ज़्यादा ख़राब। और देखते हैं क्या होता है। लेकिन ये जो कामरान खान साहब ने बात की है, जो मार्शल लॉ की उन्होंने बात की है, बिल्कुल मुझे लगता है कि जिस हद तक मुल्की सलामती कंप्रोमाइज़ हो गई है और जिस तरह की ऑडियोज़ आई हैं, और जो ये साबित हुआ है कि जो मौजूदा हुक्मरान जमात है, जो शरीफ ख़ानदान है, ये कितना नायल है कि पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा इस तरह से ऑडियोज़ आई हैं प्राइम मिनिस्टर ऑफिस की, और इतनी हसास। और लेकिन सदीक जान साहब जो ऑडियोज़ आ रही हैं, ठीक है आप कह रहे हैं कि जो हालात बनने जा रहे हैं, लेकिन आपको नहीं लगता कि जिस तरीके से इदारों को अब चीज़ें हो रही हैं, सवालात तो इदारों पे उठेंगे ना कि वो इसहाक़ डार जो एब्सकॉन्डर है वो आकर सीधा गया वज़ीर ख़जाना से, जब वो निकला पीएम के जहाज़ में, दोबारा उसी पीएम के जहाज़ में आ गया है और उसी जगह पे दोबारा उसे बिठाया गया है, तो दलिया पे इदारों पे कोई सवालात नहीं उठे। लोगों में तो बड़ा गम और गुस्सा। देखें, इदारों में सवालात तो हैं। जिस इदारे को गालियाँ दे रहे थे, जिस इदारे के सरबराह पे वो गालियाँ दे रहे थे, अब उनकी क्या पोजीशन है? जो इदारा है उनके बारे में क्या कहता था कि इन्होंने पाकिस्तान की मुश्किल, तो बाकी इदारे की इस पर क्या पोजीशन है? और सबसे ज़्यादा जो ख़तरनाक बात है वो है जो अब एक जज कंट्रोवर्शियल हो गया। वो जज कौन है? कौन जज ये चीज़ें मैनेज कर रहा है? क्या वो जज मोहम्मद बशीर हैं जो ये केस सुन रहे हैं? तो फिर तो उनको केस नहीं सुनना चाहिए। एक और चीज़ ये साबित हुई कि शरीफ ख़ानदान कभी भी बग़ैर डील के अदालत में नहीं जाता। ठीक है, वो पहले इनके बारे में इन्हीं की वजह से मशहूर था कि ये वकील नहीं करते, जज करते। और ये बात इसहाक़ डार बार बार अपने शोज़ में कह चुके हैं कि भाई जब हालात बेहतर होंगे तो मैं आऊँगा। हाँ ठीक है। और फिर ये अब ये साबित हो गया कि डील हुई है। डील कहाँ हुई है वो मरीम नवाज़ ने बता दिया कि पूरे 1 माह की मेहनत के बाद उन्होंने डील ले ली थी। फिर अब जज के ऊपर सवाल उठ गए हैं कि जज कौन है? वो जज मोहम्मद बशीर हैं, जिन्होंने पहले उनके जो दायमी वारंट हैं, वारंट गिरफ्तारी है, वो सस्पेंड किए हैं। और अब शरीफ ख़ानदान को इतना यकीन है कि इसहाक़ डार ने अभी सरेंडर नहीं किया, वो सेनेटर का हलफ भी उठा लिया है, और उन्होंने जो है वो सुबह वज़ीर ख़ानदान ने बनी है। और इसमें एक और चीज़ ये भी देखें कि उधर वो जो इलेक्शन कमीशन है वो भी फैसला महफूज है। मतलब कोई हैरान कुन तौर पर तमाम इदारे इस तरह मिल गए हैं, जैसे होता नहीं है कि बच्चे होते हैं, कोई बच्चा कहीं किसी महकमे में है, कोई बच्चा किसी महकमे में है, कोई कहीं है, कोई कहीं है किसी शहर में, तो आप उनके अब्बू को मैनेज कर लें तो सारे बच्चे मैनेज हो जाते हैं कि अब्बू जो कहेंगे वो बच्चे करेंगे। तो यहाँ तो लगता है कि एहतसाब अदालत को भी जिसने एक ही बंदा है जिसने कहना है, इलेक्शन कमीशन को भी उसी ने कहना है, सेनेट को भी उसी ने मैनेज करना है, तमाम इन इदारों को एक ही बंदे ने मैनेज करना है। पता नहीं समझ नहीं आती वो कौन बंदा है भाई जिसने इन तमाम इदारों को मैनेज करना है कि कोई मतलब ये कैसे हो सकता है कि एक इश्तिहारी
عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے پروٹوکول لے کر آئے, وزیر اعظم کے اختیار میں آئے. سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ وہ بندہ جس کے عمران ریاض کا ٹویٹ آپ نے دیکھا ہوگا, جو عمران ریاض نے ٹویٹ کیا تھا, جب بتایا جاتا تھا کہ یہ بندہ سب چیز کی ایک جڑ ہے, اسی بندے کو اسی اپنا ایک پروٹوکول کے ساتھ بٹھایا گیا ہے. اور اس میں ایک اور چیز دیکھیں کہ اسحاق ڈار کے بیٹے بھی ساتھ آئے, کس کیپیسٹی میں آئے ہیں وہ وزیر اعظم کے جہاز میں بیٹھ کر؟ مطلب تو مفتاح اسماعیل نے نہیں تھا وہ اسے اتار دیا تھا نا جہاز سے کہ اتر جاؤ, جگہ نہیں ہے, اور آ جاؤ عام فلائٹ پکڑ کے آ جاؤ. یہ اوقات ہے نون لیگ کے نزدیک اپنے رہنماؤں کی. اب اس ساری صورتحال میں چیزیں عوامی غم و غصہ بہت ہے, عوام اس وقت بہت ریئیکٹ کر رہی ہے, لوگوں میں بڑا مطلب ایک عجیب سی مایوسی ہے, بڑی شدید مایوسی ہے کہ ملک کس طرف آپ لے کر جا رہے ہیں. 23 کروڑ کا ملک ہے, مذاق بنا لیا ہے, چاہے وہ جج محمد بشیر ہوں یا دیگر ادارے ہوں. مطلب یہ مطلب میں حیران ہوں, 5 سال ایک بندہ اشتہاری رہا ہے. کیا جج محمد بشیر کا کام نہیں ہے پوچھنا کہ بھئی 5 سال تم کیسے اشتہاری رہے ہو, 5 سال تم کیوں نہیں آئے, تمہاری میڈیکل رپورٹس میں چیک کرواؤں گا, میں میڈیکل بورڈ بناؤں گا. مذاق ہے کہ ایک بندہ بھاگ جاتا ہے پھر ڈیل کر کے وہ آ جاتا ہے 5 سال بعد, 6 سال بعد, 8 سال بعد. یہ کیا کر رہے ہیں آپ؟ مطلب یہ کیا, کس طرح آپ ملک کو چلانا چاہ رہے ہیں؟ یہ احتساب عدالت جو ہے, اتنا بڑا احتساب عدالتوں کا, وہ جو آپ نے کمپلیکس بنایا ہوا ہے, اس کو پبلک ٹوائلٹس میں تبدیل کر دو یار. اگر پبلک ٹوائلٹ میں تبدیل کر کے کوئی تھوڑا سا پیسے بھی رکھ لیں تو اس سے زیادہ احتساب عدالتوں کی ریکوری سے زیادہ تو اس چیز کے پیسے اکٹھے ہو جائیں گے, لوگوں کو بھی فائدہ اور پیسے بھی اکٹھے ہو جائیں گے. لعنت بھیجے پھر ایسی آپ عدالتوں کے اوپر, جو عدالتیں آپ نے اس کام کے لیے رکھی ہوئی ہیں, اشتہاریوں اور فراروں اور مفروروں اور بھگوڑوں کے آگے لٹانے کے لیے. عوام کا کس چیز کے, عوام کے ٹیکس کے پیسوں سے آپ تنخواہیں لے رہے ہیں اور آپ یہ عدالتیں چلا رہے ہیں. یہ کوئی بات ہے کرنے والی کہ 5 سال ایک بندہ اشتہاری رہا ہے, 5 سال بعد وہ آ گیا اور آرام سے آپ نے چپ کر کے بیٹھ کے اور آپ نے اس کے وہ وارنٹ معطل کر دی اور آپ اس کے وارنٹ منسوخ کر دیں گے. یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. عوام تو اس کو قبول نہیں کر رہی نا. عوام بھائی مسئلہ یہ ہے نا, عوام قبول نہیں کر رہی, لیکن جو گیم ڈالنے والے وہ ڈالی جا رہے ہیں. یہ تو چاہتے ہیں کہ یہ سری لنکا بنے, یہ تو چاہتے ہیں کہ لوگ ان کو جا کے ان کے گربان پکڑیں. مزیدار بات, اس کا مطلب ہے کہ جان بوجھ کر وہ حالات پیدا کیے جا رہے ہیں. دیکھیں حالات تو اس نئے تک پہنچ گئے ہیں, اور میں یہ فواد چودھری کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ کریڈٹ گوز ٹو عمران خان. آج عمران خان کال دے کے نکل جاؤ اور ان کو گھروں سے گھسیٹ لاؤ, دیکھیں آپ پھر لوگ ان کے ساتھ کیا کرتے ہیں. بات یہ ہے کہ یہ تو سوچنے والوں نے سوچنا ہے, جو کہ ملک نے رہنا ہے, اداروں نے رہنا ہے, شخصیات ہیں آج ہیں کل نہیں ہوں گی. جو ادارے ہیں سب سے بڑی عدلیہ پہ اگر اعتبار اٹھ جائے گا, اس طرح کی چیزیں آئیں گی تو پھر کیا ہوگا پاکستان میں؟ ایسے ہی ہے. تو یہ جج بشیر صاحب جو ہیں, یہ ان کا دیکھ کے اور ان کا کنڈکٹ دیکھ کر فیصلہ ہوگا کہ وہ مینج نہیں ہیں, ان کو کہا گیا ہے نہیں کہا گیا. اور اگر جج بشیر صاحب جو ہیں وہ اس طرح سے وارنٹ جو ہے وہ اس طرح سے منسوخ کر دیتے ہیں اور چپ کر کے اور اچھے بچے بن کے اور صرف ایسے کلیریکل کام کرتے ہیں, تو پھر تو یہ واضح ہو جائے گا کہ مریم نواز جیسے آج کا ذکر کر رہی ہیں وہ جج محمد بشیر ہے اور وہ مینیج تھے. اچھا آخر پر یہ بتائیے گا کہ آج جو شہباز شریف نے پریس کانفرنس کی ہے, وہ تو ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ یہ آڈیو بھی میری ہے, اور اس میں بڑے فخر کے ساتھ کہہ رہا ہے کہ اس میں غلط کیا ہے. ان کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے اس آڈیو کے درست ہونے کا اعتراف کر کے. اب سپریم کورٹ اس میں تو نہیں جائے گی کہ آڈیو ٹھیک ہے یا غلط ہے, کیونکہ اعتراف ہو گیا کہ آڈیو بالکل ٹھیک ہے. پہلے جن آڈیو کے اوپر ہوتا تھا وہ کنٹروورشل ہوتی تھی, ان میں ایک سائڈ انکار کرتی تھی, یہاں پہ انکار نہیں ہے. اب مجھے لگتا ہے کہ سپریم کورٹ میں جب یہ استعفوں والا معاملہ خاص طور پہ جائے گا تو یہ کام خراب ہوگا. صبح فیصل چودھری صاحب ایسے بھی وہ اسکرپٹ لے کر جا رہے ہیں, تو چیزیں مجھے لگتا ہے کہ شریف خاندان کو یہ سپریم کورٹ لے کر جا رہے ہیں, ان کو لینے کے دینے پڑ جائیں گے شریف خاندان کو, استعفوں والے معاملے پر بھی اور آرمی چیف کی تقرری والے معاملے پر بھی, اور توشخانہ والے میں بھی کام خراب ہو گیا ان کا. صدیق جان صاحب بہت بہت شکریہ آپ کے وقت دینے کا. بہرحال یہ کچھ چیزیں ہیں جو شہر اقتدار میں اس وقت چل رہی ہیں, لیکن صدیق جان صاحب کی بات بالکل ٹھیک ہے کہ جو حالات جس سطح پر لے کر جا رہے ہیں, جو خبریں جس قسم کی آ رہی ہیں, تو یہ دعا کریں پاکستان کے لیے اچھا ہونا چاہیے, کیونکہ پاکستان ہے تو ہم سب ہیں, لیکن کچھ لوگوں کو اس حوالے سے اب سوچنا ضروری ان کا بنتا ہے. تو بہرحال مجھے اور صدیق جان صاحب کو دیجیے اجازت. اللہ حافظ.